अस्सलाम वालेकुम। कभी कभार छोटा अंडा दिखाई दे तो ये वक्ती तौर पे कुछ अनासर या अवामल के मनफी असरात के मुख्तसर दुरानिया का रद्द अमल होता है। लेकिन अगर तवील अरसे के लिए या मुर्गियां मसलसल छोटे ही अंडे देती रहें तो जितना जल्दी हो सके इस सूरत हाल से मुर्गियों को निकालें। और ये वीडियो मुर्गियों के छोटे अंडे देने की बुनियादी वजूहात और इन मसाइल के हल के हवाले से शेयर की जा रही है। सबसे पहले अर्ज़ करता चलूँ कि जैसे ही आपको बीच में से एक या दो अंडे इस तरह के नज़र आएँ कि जिनका साइज़ दूसरे अंडों की निस्बत बहुत छोटा हो, तो आपने देखना है कि कहीं पे किसी वजह से हमारे चिकन्स तनाव का शिकार तो नहीं है, क्योंकि स्ट्रेस शिकारियों की वजह से हो, चूहे बिल्ली या किसी और की वजह या आपके डराने की वजह से हो, मुसलसल उनके पास शोर आता रहे, कोई ना कोई ऐसा फैक्टर मौजूद हो, तो ऐसे हालात में फलाक में छोटे अंडे आना शुरू हो जाते हैं। अभी ये जो मैं आपको चिकन हाउस आगे चल के दिखाऊंगा, इसके अंदर अंडे छोटे आने की कुछ वजूहात आपको बिल्कुल सामने सामने नजर आएंगी। इतनी ज़्यादा अगर माहौल के अंदर डस्ट हो तो ये भी उनके लिए एक बहुत बड़ा स्ट्रेस है, क्योंकि आसानी से इसमें सांस नहीं लिया जाता। ऊपर से डराने की भी कोई ना कोई चीज़ मौजूद हो, या फिर रात के वक्त टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नीचे आ जाए, दिन के वक्त काफ़ी ज़्यादा ऊपर चला जाए। रात के वक्त मसाला ये 10-12 पे आ जाए और दिन के वक्त ये 28, 29, 30 या 32 को टच कर रहा हो। ऐसे हालात में ये बहुत बड़ा फर्क पड़ जाता है। जब मुर्गी डरबे के पास आए, ऐसी जगह पे आए जहां पे उसने अंडा देना हो, इतनी दिक्कत से वो अंडा दे, काफ़ी टाइम ले, तो इसका मतलब ये होता है कि आपने अपने चिकन्स के लिए वाटर रेस्ट्रिक्ट किया हुआ है। काफ़ी हद तक उनको पानी की सप्लाई बआसानी दस्तयाब नहीं है, जिसकी वजह से वो इजीली अपने जिस्म से अंडा भी बाहर निकालने के लिए ताकत इकट्ठी नहीं कर पा रही। पानी की कमी हो या फिर खुराक की कमी हो या खुराक के बर्तन, पानी के बर्तन कम हों, ऐसे हालात में भी आपके फलाक में छोटे अंडे आना शुरू हो जाते हैं। इस तरह के अनासर को जब भी आप पोल्ट्री फार्मिंग कारोबार का आगाज़ करें, पहले स्टेप पे ही आपने सीखना है। चिकन्स की तादाद के हिसाब से आपने उन बर्तनों को पूरा रखना है। एक गोल बर्तन जो इस चिकन हाउस में लगा हुआ है, उसके ऊपर कम से कम 18, ज़्यादा से ज़्यादा 20 चिकन रखिएगा। अब अगर मुर्गियों की तादाद में इजाफा करते हैं तो साथ साथ उसी हिसाब से बर्तनों की तादाद में भी इजाफा कीजिएगा, क्योंकि ये जो चीज़ें जिसे आप छोटा समझ रहे होते हैं, जिसे आप इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं दे रहे होते, ये आपकी फलाक की कारकर्दगी के ऊपर, उनकी एग साइजिंग पे गहरे असरात मरतब कर रहे होते हैं। अब ये जो चिकन हाउस है, यहाँ पे जितनी तादाद में मुर्गियाँ मौजूद हैं, उनकी एक दिन की 112 किलो फीड बनती है, जो उन्हें अपनी बेहतरीन नशोनुमा के लिए और अपने एग साइज को बढ़ाने के लिए हर हाल में दरकार है। लेकिन सिर्फ 100 केजी दस्तयाब हो रही है, मतलब 2 बैग डाले जा रहे हैं, एक सुबह के वक्त, एक दोपहर के वक्त। तो ये टोटल 12 किलो की फीड की डेफिशिएंसी यहीं पे हो जाती है। फीड के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स मौजूद होते हैं, जो ग़िज़ाई अज्जा मौजूद होते हैं, उनका चिकन्स को भरपूर तादाद में दस्तयाब होना इसलिए लाजम है क्योंकि ख़ुद को ज़िंदा रखने के साथ साथ उन्होंने आपको क्वालिटी एग्स देने, बेहतरीन किस्म का मयारी उसका छिलका देना है, उसके अंदर जो ग़िज़ाइयत होगी वो भी भरपूर तरीके से लेना चाहते हैं। तो किसी भी हाल में आपको उनको न्यूट्रिशनली डेफिशिएंट नहीं करना, ना ही किसी किस्म का और आपने एनवायरमेंटल इशू बनना देना है। एनवायरमेंटल इशू से, माहौलियाती इशू से क्या मुराद है? ये जो आपने थोड़ी देर पहले बहुत ज़्यादा डस्ट देखी, ये बहुत ज़्यादा डरते हैं इतना कि वेट करना पड़े कि कब ये आराम से एक साइड पे खड़े हों, खाए पिए, माहौल में से ये जो इतनी ज़्यादा गर्दो गुबार उड़ रही है ये कम हो और फिर इनकी वीडियो बनाई जाए। ऐसे हालात में आप सामने की जानब देख सकते हैं कि इनके बर्तन जो खुराक वाले, पानी वाले हैं, कुछ बर्तन बहुत ज़्यादा ऊपर हैं, पानी के कुछ बर्तन नीचे की जानब गिरे हुए हैं, और बर्तनों की तादाद भी चिकन्स की तादाद के हिसाब से किसी भी लिहाज से पूरी नहीं है। किसी किस्म की कोई बीमारी हो, या आपके चिकन्स बुखार में मुब्तला हों, या उनके बॉडी के अंदर कीड़े हों, वर्म्स हों, या उनकी उम्र बहुत ज़्यादा हो, कुछ इस तरह की नस्लें भी होती हैं, ब्रीड्स भी होती हैं बैंटम चिकन्स, वो उनमें कुदरती नेचुरली ऐसा है कि उन्होंने छोटे एग्स देने। इसके अलावा इस तरह के स्टैंडर्ड चिकन्स की बात कर रहा हूँ कि इनकी उम्र भी अभी इतनी ज़्यादा ना हो, ये जवान हों, आप इन्हें ग़िज़ाइयत भी ठीक दे रहे हों, किसी किस्म का स्ट्रेस भी ना हो, वेट पूरा किया हो, उसके बावजूद अंडा छोटा देती है, तो इसमें हमारी मैनेजमेंट का बहुत ज़्यादा किरदार होता है। इसलिए हमने जब भी पोल्ट्री फार्मिंग का आगाज़ करना है, सबसे पहले हमने किसी भी हाल में प्रीडेटर्स को, शिकारियों को अपने चिकन्स तक नहीं आने देना। मीनवाइल ये मैं जो आपको अंडा दिखा रहा हूँ, अगर आपको क्लियरली दिखाई दे तो इसके ऊपर लाइनें लगी हुई हैं। ये बहुत बड़ी इंडिकेशन होती है
آپ کے لیے نشاندہی ہوتی ہے کہ جناب آپ کے فلاک میں ان کی اووری کے اندر اور جسم کے باقی حصوں کے اندر کیڑوں نے اپنی تعداد میں اضافہ پا لیا ہے۔ اس کی وجہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، وہ ویٹ لیٹر ہو یا کوئی بھی ہو۔ ایسے حالات میں زیادہ سے زیادہ فیڈ کے اندر موجود غذائیت کو وہ والے ورمز استعمال کر رہے ہوتے ہیں، وہ کیڑے اسے یوز کر رہے ہوتے ہیں، اسی لیے آپ کو انڈوں کی تعداد بھی کم ملتی ہے اور جو انڈے ملتے ہیں ان کا سائز بھی آپ کو چھوٹا دکھائی دیتا ہے۔ ہر حال میں آپ نے پریڈیٹرز کو، شکاریوں کو روکنے کے لیے مضبوط قسم کی اور سوٹیبل جالی کا بندوبست کرنے کے ساتھ ساتھ جہاں پہ چکنز رکھے ہوئے ہیں ان کے ارد گرد ماحول کو بھی اتنا موزوں بنانا ہے کہ یہاں سے شکاری اندر داخل نہ ہو سکیں، نہ ہی انہیں ڈرا سکیں۔ ٹمپریچر کی فلکچویشن کو بچائیے گا، نہ بہت زیادہ ہونے دیں نہ کافی زیادہ نیچے آنے دیں۔ جتنا ٹمپریچر فلکچویٹ ہوگا اتنا آپ کے چکن سٹریس میں آئیں گے، جتنے پانی کی کم دستیابی ہوگی اتنا چکنز ڈی ہائیڈریٹڈ ہوتے جائیں گے، باڈی ٹیشوز کے اندر پانی کی بھی کمی ہوتی جائے گی۔ کم غذا دینا یا ناکافی غذا دینا، اسے نیوٹریشنلی ڈیفیشینٹ کرنا اپنے برڈ کو کہتے ہیں، یا کسی ڈیزیز میں مبتلا ہو جائے، آپ نے ویکسینز نہ کی ہوں، آپ کی مینجمنٹ کی وجہ سے کوئی بیماری آ جائے۔ بوڑھے چکنز جو ہوتے ہیں یا تو ان کے انڈے کا سائز بہت بڑا ہوگا لیکن ایگ شیل ان کا ویک ہوتا جائے گا، یا پھر اگر آپ انہیں کیلشیم کافی زیادہ مقدار میں دے رہے ہیں، ایگ شیل سٹرانگ ہو بھی سکتا ہے لیکن اس میں غذائیت نہیں ہوتی۔ جوان مرغیاں جو ابھی ابھی انڈے پہ آئی ہوں، پہلے پورے سائیکل کے اندر اور ان کی پروڈکشن کا جو دوسرا سائیکل ہوتا ہے مولٹنگ سے پہلے ان کے ایگ سائز کو بہترین کوالٹی پہ ہونا چاہیے، بھرپور معیار پہ ہونا چاہیے۔ آپ کے پاس اگر اس طرح کی دیسی چکنز کی بریڈز ہیں، گولڈن مصری ہیں، یا پھر آپ کے پاس کوئی اور پاکستانی نسل ہے، تو اس کا آپ کو ایگ سائز اچھا حاصل ہونا یہ ہر لحاظ سے آپ کی مینجمنٹ کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے۔ اس لیے جب بھی چکنز رکھیں کبھی بھی یہ نہ کہیں کہ میرے پاس تقریباً 1100 ہیں، یہ بہت بڑا آپ بیچ میں مارجن رکھ کے بتا رہے ہیں۔ آپ کو فنگر ٹپس پہ ہونا چاہیے کہ میرے پاس 1002 چکنز ہیں، 1004 چکنز ہیں۔ اس کے لیے ریکارڈ کیپنگ کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے اپنے پاس ڈیٹا رکھنا پڑتا ہے۔ روزانہ کی جو اموات ہوتی ہیں ان کو پہلے لکھی ہوئی تعداد سے ہمیں مائنس کرنا پڑتا ہے، کیونکہ اگر ہمیں تعداد کنفرم نہیں ہے تو پھر ہمیں گرام فی پرندہ کے حساب سے بھی کنفرم نہیں ہو سکتا۔ تعداد کنفرم نہ ہو تو پھر ہمیں ایم ایل فی چکن کے حساب سے پانی کتنا پیا ہے، واٹر انٹیک کتنا تھا، یہ بھی کنفرم نہیں ہوتا۔ ویکسین کی، ڈی ورمر کی، اینٹی بائیوٹکس کی، کسی بھی اور دوا کی ڈوز کیلکولیٹ چکنز کی تعداد کے حساب سے ہوتی ہے، ان کے باڈی ویٹ کے حساب سے ہوتی ہے۔ اس لیے تعداد کتنی ہے، جسمانی وزن کتنا، ان چیزوں کا خاص طور پہ دھیان رکھنا پڑتا ہے۔ دن اور رات کو ٹمپریچر کتنا اپ ہوا، کتنا ڈاؤن ہوا ہے، یہ چیزیں آپ کی کیلکولیشن کو ٹھیک کرتی ہیں، آپ کے تجزیہ کو کسی درست سمت میں لے جانے کا باعث بنتی ہیں، اور یہیں سے آپ کی لرننگ کے اس پہلو کا آغاز ہوتا ہے کہ جس میں آپ اپنے چکنز کے ایگ سائز کو بہترین طریقے سے کنٹرول میں رکھ سکتے ہیں، اور یہ ہمارے اختیار میں ہوتا ہے۔ زیادہ سائز لینا، کم سائز لینا، درمیانہ سٹینڈرڈ سائز اچیو کرنا، یہ بالکل فارمر کے ٹوٹلی کنٹرول یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ مجھے پوری امید ہے کہ یہ ویڈیو، اس میں شیئر کی گئی ساری باتیں اور نالج آپ کو اپنے چکنز کے ایگ سائز کے حوالے سے کبھی بھی مسائل میں نہیں آنے دے گا۔ السلام علیکم۔